सिर्फ बिलियन डॉलर उसने देना है। $1 बिलियन IMF से लेने के लिए वो आप पर ऐसी शर्तें लगा रहा है कि आप चाइना से किसी किस्म का कोई लोन नहीं लेंगे, आप ये नहीं करेंगे, आप बिजली के रेट्स इतने बढ़ा दें, आप गैस के इतने बढ़ा दें, आप जो है मुल्क का बेड़ा गर्क कर दें, आप अपने रुपए को इस तरह गिरा दें कि जो किसी ये है कि जब भी कोई मईशत ICU में होती है तो उसका दुनिया का एक ही डॉक्टर है और उसका नाम IMF जाएंगे। आज 335% यानी 35 से 335% आपने गैस में इजाफा किया है। अब आप कह रहे हैं कि जी हम कौम को उम्मीद देंगे। भाई अगर कौम को उम्मीद देनी है तो लोगों की माशी मुश्किलात का कोई इलाज बताइए। और ये सिर्फ IMF में जाना इसलिए जरूरी नहीं है कि हमें वो 1 से 2 अरब डॉलर मिल जाएं, बल्कि इसलिए जरूरी है कि ये वो राह हमवार करता है कि हमारी एक्सेस इंटरनेशनली हो। जय हिंद दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। पाकिस्तानी मीडिया ये चर्चा कर रहे हैं कि IMF हमें ना तो खुद पैसे दे रहा है और ना ही किसी और से पैसे लेने दे रहा है। पाकिस्तान में महंगाई बढ़ती ही जा रही है। डीजल पेट्रोल 250 से 300 तक होने जा रही है। महंगाई रुकने का नाम ही नहीं ले रही। तो आइए देखते हैं पूरी बात क्या है। काबिल ना रहे, हिंदुस्तान से वो अब जो है 2.5 गुना कम हो गया है, बांग्लादेश से आधा रह गया है। कोई हमारी इकोनॉमी इतनी गई गुजरी इकोनॉमी तो नहीं है। देखें, सिर्फ ये $1 अरब दे रहे हैं और उसके साथ इतनी शर्तें लगा रहे हैं, जबकि जो ओवरसीज पाकिस्तानीज हैं वो $32 बिलियन एक साल में आपको भेजते हैं। तो जब $32 अरब वहां से आते हैं, इतनी ही तकरीबन आपकी एक्सपोर्ट्स हैं, तो ये $1 अरब के पीछे आप क्यों इस तरीके से, मैं तो कहता हूँ, ब्लैकमेल हो रहे हैं? क्यों? आखिर कौन आपके ऊपर दबाव डाल रहा है कि आपने IMF के प्रोग्राम में जरूर जाना है? आप लात मारें, इसको दफा करें और आप जो है अपने ऊपर भरोसा करें। आप अपनी इंपोर्ट्स को कम करें। जितनी भी ये लग्जरी आइटम्स हैं, लग्जरी गुड्स हैं, आप कारें जो है अरबों डॉलर की इंपोर्ट कर रहे हैं, क्या आपको जरूरत पड़ी है? आप जो है एडिबल ऑयल $4 अरब का, एक मैं मिसाल देता हूं, एडिबल ऑयल इंपोर्ट कर रहे हैं। आप अपने मुल्क में क्यों नहीं सनफ्लावर, कैनोला ऑयल और ये सोयाबीन ऑयल और दूसरा जो है उगा सकते? बिल्कुल आप कर सकते हैं, लेकिन आपके पास कोई पॉलिसी नहीं है। आपने कोई आदमी सही जगह पर लगाया नहीं जो ये काम जानता हो। $4 अरब आप फेंक देते हैं पाम ऑयल की एक्सपोर्ट इंपोर्ट पर, और उसके बाद इसी तरीके से $20 अरब का आप जो है ये फ्यूल इंपोर्ट करते हैं, जो कि आपके गाड़ियों के काम आता है, आपके पावर प्लांट्स में काम आता है। आप क्यों पावर प्लांट्स जो है इंपोर्टेड फॉसिल फ्यूल पर लगाते हैं? आपके पावर प्लांट्स बहुत अच्छी तरह काम कर सकते हैं ऑन alternative and renewable energy, on nuclear energy, on biomass energy. आप क्यों जाते हैं इंपोर्टेड कोल की तरफ, इंपोर्टेड LNG की तरफ, इंपोर्टेड फर्नेस ऑयल की तरफ, जिस पर आप $20 अरब साल का वो लोग जो बेचारे ओवरसीज पाकिस्तानी मेहनत करके कमा के बेचते हैं उड़ा देते हैं? आप यही पावर जो है विंड एनर्जी के जरिए बनाएं, जिसके मैंने पाकिस्तान में अल्टरनेटिव और रिन्यूएबल एनर्जी के 7,500 मेगावाट्स के प्रोजेक्ट शुरू कराए हुए हैं पाकिस्तान में, जिसमें 35% कंप्लीट होकर ग्रिड को बिजली दे रहे हैं। लेकिन आपने उस डिपार्टमेंट को खत्म कर दिया जो अल्टरनेटिव एनर्जी डेवलपमेंट बोर्ड था। आपका उस तरफ ध्यान ही नहीं है। आप जो है सिर्फ कर्जा लेना चाहते हैं, कर्जा लेकर उसको उड़ाना चाहते हैं इंपोर्ट्स पे, उन इंपोर्ट्स पर, गैस पर, LNG पर, फर्नेस ऑयल पर और इंपोर्टेड कोल पर, क्योंकि उसमें कमीशंस और किकबैक्स आपको मिलते हैं। पॉलिटिशियंस भी शामिल हैं, ब्यूरोक्रेट्स भी शामिल हैं, उसमें बिजनेसमैन भी शामिल हैं। एक बहुत बड़ा माफिया है। पहले सिर्फ एक ऑयल माफिया होता था, अब मुल्क में एक LNG का भी जो है वो बन गया है माफिया, एक इंपोर्टेड कोल का भी माफिया बन गया है। ये जो इंपोर्टेड फॉसिल फ्यूल माफिया है, ये आपको पनपने नहीं देता। आपका सर्कुलर डेट 2.8 ट्रिलियन हो चुका है पावर सेक्टर का, और तकरीबन 1.6 जो ट्रिलियन है वो आपका गैस का हो चुका है इस LNG की वजह से। क्यों आप LNG की तरफ जाते हैं? देखें, अगर आप ईरान से गैस लें, ईरान से ऑयल लें, आपके साथ लगती है उसकी सरहद है जो स्टेट बैंक के साथ है, सो वहां हमें जाना है। अब आप क्या, ये सवाल बहुत अच्छा है कि ये इतने अरसे से डिले क्यों हो रहा है? देखिए, IMF की जो निगोशिएशन है ना मुल्कों के साथ, उसमें मुल्कों की अपनी प्रेपरेशन जो है वो सबसे ज्यादा मैटर करती है। ये भी नहीं मैटर करता कि IMF कितना जानती है, मैटर ये करता है कि आप खुद अपने कैसे आपको प्रेजेंट करते हैं। आप अपनी पाकिस्तान का जो मुआहिदा है उसमें कई चीज़ें बड़ी ज़रूरी हैं कि फिस्कल साइड यानी कि बजटरी साइड और एक्सपेंडिचर साइड पे आपके क्या थे,
تو آپ نے یہ دیکھا کہ ہم نے ایک بجٹ پریزنٹ کیا جس میں ہم نے یہ لکھا کہ یہ بجٹ جو ہے یہ پروویژنل ہے. سو ایک تو ڈیلے یہ آتا رہا کہ بجٹ جب تک فائنل نہیں ہوا آئی ایم ایف کے ساتھ نیگوشیٹ کر کے, سو اینڈ آف جون تو ہم ویسے ہی پہنچ گئے تھے. پھر ہمیں 2-3 ایسی شرائط ہیں جو ابھی تک مکمل نہیں ہو سکی. فار ایگزامپل کہ جو بجلی کے نرخ تھے وہ 1 جولائی سے تبدیل ہونے تھے, اور یہ میں پھر کہوں گا کہ میں شرط کا لفظ تو ضرور استعمال کر رہا ہوں, پر بجلی کی قیمت کا تعین جو ہے وہ آئی ایم ایف نے نہیں کیا, بجلی کی قیمت کا تعین نیپرا نے کیا ہے اس پٹیشن پہ جو گورنمنٹ آف پاکستان یا سارے ڈسکوز مل کے ان کے پاس لے کے گئے تھے, اور نیپرا نے یہ کہا کہ آپ 7 روپے 92 پیسے بجلی بڑھا دیں. اب فنڈ نے آپ سے, آئی ایم ایف نے آپ سے یہ کہا کہ اب آپ بتائیے کہ آپ کیا کرنا چاہتے ہیں. اس کا ابھی تک فیڈرل کیبنٹ کی جو اپروول ہے وہ پینڈنگ ہے. جیسے ہی وہ اپروول ہو جاتی ہے تو ہم آئی ایم ایف کے ساتھ آگے بڑھ سکتے ہیں. آپ نے کل ہی دیکھا کہ ایک 13 جولائی کو تبدیل ہونی ہے گیس کی قیمتیں, سو اس کا بھی تعین گورنمنٹ آف پاکستان نے تھرو دا سوئی کمپنیز اوگرا کے ساتھ کیا. کہنے کا مطلب میرا یہ ہے کہ ان کے پاس وہ ویژنری اپروچ ہی نہیں ہے کہ کس طریقے سے معیشت کو درست کرنا ہے. دیکھیے معیشت کو درست کرنا ہے تو آپ کو اپنے نظام کے اندر اسٹرکچرل ریفارمز لے کے آنی ہے. اس اسٹرکچرل ریفارمز کے لیے ہمارا پاور جو گروپ ہے, رولنگ الیٹ ہے, وہ تیار نہیں ہے, کیونکہ جب آپ اسٹرکچرل ریفارمز کریں گے تو پھر ان کو اکاؤنٹیبل کرنا پڑے گا اس پاورفل طبقے کو جو اس وقت انڈسٹری کی شکل میں بیٹھا ہوا ہے, جس کے پاس فیکٹریاں ہیں, جس کے پاس سرمایہ ہے. لیکن آپ اس کو چھوٹ دے کے قوم کے اوپر انڈائریکٹ ٹیکسز کی مار کے آپ معیشت درست کرنا چاہتے ہیں. ابھی یہ کہہ رہے ہیں مفتاح اسماعیل صاحب کہ آنے والے دنوں میں حالات ٹھیک ہو جائیں گے. آج ہی کی میں رپورٹ پڑھ کے آیا ہوں کہ اگلے 1 سال تک مہنگائی میں کوئی کمی آنے والی نہیں ہے, اور یہ جو 36% آپ نے بتائی ہے یہ اس نے آگے بڑھنا ہے. تو سوال یہ ہے کہ میں مان لیتا ہوں مفتاح اسماعیل صاحب ٹھیک کہہ رہے ہوں گے, لیکن مفتاح اسماعیل صاحب ذرا ایک پریس کانفرنس کر کے ہمیں یہ بتا دیں کہ ان کا روڈ میپ کیا ہے. اگلے 3 ماہ میں 4 ماہ میں کون سی چیزیں ہیں جس کے اندر وہ چیزوں کو نیچے لے کے آئیں گے, کہاں وہ چیزوں کو بہتر بنانے کی کوشش کریں گے. حالت یہ ہے کہ اب یہ رونا شروع ہو گئے اس بات کے اوپر کہ دیکھیے معیشت تو جو ہے نا وہ تو دیوالیہ ہو رہی تھی. آپ مجھے بتا دیجئے, میں چیلنج کرتا ہوں اپوزیشن میں سے کسی بندے نے, جس وقت یہ حکومت والے آج اپوزیشن میں تھے کل, انہوں نے کہیں نہیں کہا کہ معیشت دیوالیہ ہو رہی ہے. اس وقت کہا معیشت ہم بہتر کریں گے, جی ہمارے پاس پورا منصوبہ ہے, روڈ میپ ہے, لانگ ٹرم پلان ہے, شارٹ ٹرم پلان ہے. ابھی بھی آئیے, میں تو دعوت دیتا ہوں ان سب کو ٹی وی ٹاک شو میں بلائیں جو حکومت میں آ کے ایک لانگ ٹرم پلان بنا کے بتا دیں, شارٹ ٹرم بتا دیں, مڈ ٹرم پلان بتا دیں. لیکن ان کے پاس کیا ایک ریئیکشنری اپروچ ہے, آئی ایم ایف کو مینج کرنا ہے بس. دیکھیے آپ اپنے معاشی فیصلے کرنے کی پوزیشن میں نہ پہلے والے تھے نہ آج ہیں. ان سب کے سامنے اگر معیشت کو درست کرنا ہے تو ایک ہی ان کے پاس کانٹا ہے, اور وہ کانٹا یہ ہے کہ کس طریقے سے آئی ایم ایف کو مطمئن کیا جائے, کس طریقے سے اس کی مینجمنٹ کو انشور کیا جائے تاکہ وہ مطمئن ہو جائے. اب اس دفعہ آئی ایم ایف سخت شرائط کے ساتھ آیا ہے کیونکہ ان کو پتا چل گیا کہ پاکستانی حکمرانوں کی کرتوتیں کیا ہیں, یہ کس طریقے سے ہمیں جو ہے بیوقوف بناتے ہیں. اب وہ کہہ رہے ہیں جی پہلے کر کے دکھائیں پھر ہم آپ کے ساتھ آگے چلیں گے, ورنہ نہیں چلیں گے. اب یہ اس وقت حکومت کے لیے ایک مشکل صورتحال ہے, اور یہ ٹھیک ہے, میں عمار صاحب کی بات سے اتفاق کرتا ہوں, اگلے 2-3 ماہ میں کچھ نہیں ہوتا, ایک بڑا وقت چاہیے. لیکن وہ وقت چاہنے کے لیے قوم کو ایک امید بھی تو بتا دیں. آپ نے کہا 200, اب اس وقت 249 روپے 250 روپے پیٹرول کر کے کہا جا رہا ہے 300 روپے پہ جائیں گے. آج 335%, یعنی 35 سے 335% آپ نے گیس میں اضافہ کیا ہے. اب آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم قوم کو امید دیں گے. بھئی اگر قوم کو امید دینی ہے تو لوگوں کی معاشی مشکلات کا کوئی علاج بتائیے, 6 مہینے کا, 3 مہینے کا, 1 سال کا بتائیں تو صحیح کہ روڈ میپ کیا ہے, تاکہ لوگوں میں اعتماد ہو اس حکومت کے بارے میں. یہاں تو لگتا ہے کہ اعتماد کچھ نہیں ہے, کچھ لوگوں کی اپنی جائیدادیں بن رہی ہوں گی پاکستان کے اندر, وہ ایک الگ بات ہے.